शुरू करना हो तो प्लीज बता दें. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. मैं आप सबका शुक्रिया अदा करती हूँ कि आप इतने शॉर्ट नोटिस पे यहाँ तशरीफ़ लाए. थैंक यू वेरी मच. और अभी मैं कोयटा से सीधे हम सब एहसन इकबाल साहब, राना सनाउल्लाह साहब, खुरम दस्तगीर साहब और परवेज़ रशीद साहब, मोहम्मद ज़ुबैर साहब, तो हम लोग अभी सीधे कोयटा से वापस आ रहे हैं. और क्योंकि लाहौर की डायरेक्ट फ़्लाइट नहीं थी तो वाया कराची फिर हमें आना पड़ा. कोयटा में कल हम हज़ारा बरादरी जिनके ऊपर एक क़यामत गुजरी है उनके पास हम कल गए, उनके धरने में शामिल हुए, उनके ख़ानदानों से मिले, उनकी ख़वातीन से मिले. और जो मनाजिर मैंने कल देखे मेरा दिल दहल गया. कोई वहाँ पर ऐसा, वो जो कानपुन शहीद हुए हैं, मेहनत कश थे बेचारे, कई 100 फुट कई 100 मीटर ज़मीन के नीचे जाके और कानों के अंदर जाकर उन्होंने अपनी रोज़ी जिस तरह वो कमाते थे, जिस तरह बेदर्दी से और बेरहमाना तरीके से जिस तरह उनके गले काटे गए, बहुत बड़ी ह्यूमन ट्रेजेडी है. और जब मैं उनके ख़ानदानों से वहाँ पर मिली, उनकी ख़वातीन से मिली जो लाशें और ताबूत अपने सामने अपने प्यारों के रख के बैठे हुए थे, माएँ थीं, बहनें थीं, बेटियाँ थीं, बुज़ुर्ग थे, बच्चे थे. किसी का भाई कत्ल हो गया, किसी का बेटा कत्ल हो गया, किसी के एक घर के कई अफराद कत्ल हो गए. और मैं यकीन करें वहाँ पर हर ख़ानदान जो है वो गम की एक बहुत बड़ी कहानी है. और जो मेरे साथ गले लग के वो रो रही थीं और अपने दुख वो बयान कर रही थीं, बिल्कुल यकीन माने कि ना मेरे पास वो अल्फाज हैं कि मैं बता सकूं कि उस वक्त मेरे जज्बात क्या थे. और जाहिर है पूरी कौम जो है इस वक्त सोग की हालत में है, पूरी कौम ने उनके दुख को, उनके दर्द को महसूस किया है. उसमें से कुछ इस तरह के भी ख़ानदान थे जिन्होंने मुझे बताया कि हमारा अब कोई मर्द नहीं रहा, हमारा कोई कमाने वाला तो नहीं रहा, लेकिन अब हमारे पास कोई मर्द भी नहीं है जो हमारे जनाजों को कंधा दे सके. इसी तरह कल भी मैंने एक बात कही थी कि एक उनमें से एक स्टूडेंट था, तालिब इल्म था, जिसको शायद उसकी यूनिवर्सिटी या कॉलेज से 1 माह की छुट्टी थी. और क्योंकि वो एक गरीब ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता था तो वो 1 माह की छुट्टी उसने वो कान के अंदर काम करके, मजदूरी करके अपनी फ़ीस कमाने के लिए उसने 1 महीने के लिए वहाँ पर नौकरी की और उसको भी शहीद कर दिया गया. इसी तरह वो बच्चियाँ अपने वालिद के ताबूत सामने रख के बैठी थीं. कुछ ख़वातीन ऐसी थीं जिनका एक ही वाहिद कमाने वाला हस्बैंड था, 5 बच्चे 6 बच्चे थे, वो वहाँ पर बैठी थीं. तो बहुत एक करबला का मंजर था वहाँ पर. जाहिर है हम सवाए तसल्ली और तशफ़ी और दिलासा देने के हम क्या कर सकते थे. वो किया हमने जो हमसे हो सका. लेकिन आज जो मैंने आज यहाँ प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करनी थी, मैं ट्रांजिट के लिए आई थी कराची और यहाँ से मेरी फ़्लाइट थी लाहौर की शाम को. मुझे लेकिन जब मैंने सुबह वो स्टेटमेंट सुना कि मैं ब्लैकमेलिंग में नहीं आऊँगा और मुझे कोई ब्लैकमेल नहीं कर सकता, आप अपने मुर्दों को दफनाएं तो मैं आपके पास वापस आऊँगा, तो मैं रह नहीं सकी ये कौम से बात किए बगैर. मेरे पास तो अभी भी वो अल्फाज नहीं है कि मैं कहाँ से शुरू करूँ इस बेहिसी और जो इंसानियत से आरी जो आज बातें की हैं उन्होंने, ये मैं कहाँ से शुरू करूँ इसके ऊपर बात करना. लेकिन बात करना भी ज़रूरी है. सबसे पहले ये कि आपकी बहुत बड़ी नाकामी थी
کہ آپ ہزارہ برادری کے ساتھ یہ ظلم ہوتا آیا ہے، اور ان کے لوگوں نے مجھے بتایا کہ ہمارا جو یہاں قبرستان ہے اس میں اب شہیدوں کو دفنانے کی جگہ بھی باقی نہیں رہی. 2 سے 2,500 ان کے شہداء ہیں. آپ جانتے ہیں کہ وہ کمزور طبقہ ہے، اس کو سیکیورٹی کی ضرورت ہے، ان کی حفاظت کے لیے اقدامات کی ضرورت تھی. آپ اس میں فیل ہوئے، آپ اس میں ناکام ہوئے، آپ ان کو وہ تحفظ فراہم نہیں کر سکے، اور آپ کی اس نااہلی اور نالائکی اور فیلئر کی وجہ سے وہاں پر دہشت گردی کا وہ واقعہ ہوا جہاں پہ کانکنوں کے گلے کاٹے گئے. ان میں سے کل مجھے انہوں نے ایک تصویر دکھائی، آپ یقین مانیں کہ اس تصویر سے رات کو نیند نہیں آئی. وہ یہاں سے لے کر یہاں تک اس کا گلا بالکل کھلا ہوا تھا. میں نے وہ تصویر زیادہ دیر نہیں دیکھی، دھرنے میں انہوں نے مجھے دکھائی. انہوں نے کہا کہ بی بی یہ سلوک ہوا ہے ہمارے ساتھ. اور وہ 6 دن سے آج آئی تھنک 6واں دن ہے، وہ -8 ڈگریز میں، کوئٹہ میں کہیں کہیں برف بھی تھی. آپ یقین کریں کہ وہاں پر جوں جوں شام ہو رہی تھی وہاں پر ہمارا کھڑا ہونا بھی مشکل تھا. اور وہ 6 دن سے مائیں، بہنیں، بیٹیاں، قوم کی مائیں، قوم کی بہنیں، قوم کی بیٹیاں، قوم کے بزرگ اور قوم کے بچے وہاں پر تابوت اپنے سامنے رکھ کر کھلے آسمان کے نیچے بیٹھے اس بے حس حکمران کا انتظار کر رہے ہیں اور اس کو بلا رہے تھے. ان کا کیا مطالبہ تھا؟ وہ آپ سے کوئی جائیداد تو نہیں مانگ رہے، وہ آپ سے نہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے مردوں کو واپس زندہ کرو، نہ وہ آپ سے کوئی لمبے چوڑے مطالبے کر رہے ہیں. آپ نے وہ BBC نے وہ بچی کی ویڈیو دکھائی، جو ایک چھوٹی سی بچی اس بے حس عمران خان کو کہہ رہی تھی کہ آپ آ جائیں، صرف آپ یہاں آ جائیں تاکہ میں اپنے بابا کو دفنا دوں. تو وہ آپ سے کچھ نہیں مانگ رہے تھے، وہ آپ سے صرف رحم کی امید کر رہے تھے. وہ آپ سے صرف یہ کہہ رہے تھے کہ آپ آ جائیں، ہمارے سر پر شفقت کا ہاتھ رکھ دیں تاکہ ہم اپنے مردوں کو دفنائیں. ہمدردی کے 2 بول وہ آپ سے چاہتے تھے. میں نے جب ان سے پوچھا کہ آپ کا کیا مطالبہ ہے تو انہوں نے کہا کہ بی بی ہمارا کوئی مطالبہ نہیں، ہم صرف یہ چاہتے ہیں کہ حکمران جو ہے وہ خود یہاں پر آئے اور آ کے ہمارے زخموں پر مرہم رکھے اور ہمیں یہ دلاسا دے کہ آئندہ ہمارے ساتھ اس قسم کے واقعات نہیں ہوں گے. اور پھر آپ ان کو کہتے ہیں کہ وہ آپ کو بلیک میل کر رہے تھے. وہ تصاویر ہیں، میں ذرا یہ قوم کو دکھانا چاہتی ہوں. یہ دیکھیں، اب یہ بچی جو کہہ رہی ہے کہ ظالموں میرے بابا کو مارنے سے پہلے، میرے بھائی کو مارنے سے پہلے مجھے مار دو، یہ بلیک میلر ہے. یہ 2 بچیاں تھیں جو مجھے وہاں پر ملیں. ان 2 بچیوں نے مجھ سے ایک ہی بات، مجھے اپنے بھائی کی، بالکل ینگ بھائی تھا، ایک کا ایک تھا، ایک کا دوسرا تھا، مجھے تصاویر دکھائیں اور کہا دیکھو یہ میرا بھائی ہے، اس کا گلا کاٹا. اب یہ مجھے بتائیں یہ بلیک میلرز ہیں؟ یہ دونوں اتنا روئیں کہ یہ میرے سامنے، یہ مریم اورنگزیب بھی وہاں پہ موجود تھیں، یہ بے ہوش ہو گئی تھی روتے روتے. یہ بلیک میلرز ہیں؟ اور یہ جو 2 بچیاں بیٹھی ہیں، ایک کا والد قتل ہوا ہے اور دوسری کا بھائی، یہ بلیک میلرز ہیں؟ اور پھر آپ نے کہا کہ دنیا میں کوئی وزیر اعظم جو ہے وہ اس طرح بلیک میل ہو کر کہیں نہیں جاتا. بھئی دنیا کے وزرائے اعظم کی تو چھوڑو، دنیا کا جو بھی وزیر اعظم ہے، کبھی بھی وہاں پر اگر ہیومن ٹریجڈی ہو جائے تو سب سے پہلے جو شخص وہاں پر پہنچتا ہے وہ آپ کا سربراہ ہوتا ہے. یہ اس کی ذمہ داری ہے، یہ آپ کی ذمہ داری نہیں ہے، آپ کا فرض ہے کہ آپ لوگوں کے پاس وہاں پر ان کے غم اور خوشی میں شریک ہوں. تو آپ یقین کریں کہ یہ جو آج سٹیٹمنٹ آیا ہے کہ یہ لوگ مجھے بلیک میل کر رہے ہیں، مطلب لاشیں جنہوں نے اپنے آگے رکھی ہوئی ہیں اور جو صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ آئیں، تشریف لائیں تاکہ ہم اپنی لاشوں کو دفنائیں، وہ بلیک میلرز ہیں. آپ ان کو بلیک میلرز کہہ رہے ہیں. اور وہ یہ میں نے کبھی اپنی پوری زندگی میں، جب آپ کو اللہ تعالیٰ حکمرانی دیتا ہے تو آپ میں عاجزی آ جاتی ہے
آپ میں اللہ تعالیٰ کا خوف آ جاتا ہے, آپ کا سر بورڈ سے جھک جاتا ہے. مگر میں نے یہ جو سٹیٹمنٹ آج سنی تو میرا تو دل دہل گیا. یہ اتنی سفاکی, اتنی بے رحمی اور اتنی غفلت اپنے فرائض سے اور اتنا تکبر, ہم صرف آپ کے لیے دعا کر سکتے ہیں. بلکہ میرا خیال ہے کہ ایک قدم آگے بڑھ کر ایک لفظ مجھے کہنا پڑے گا کہ یہ فرعونیت ہے, کہ آپ خود کہتے ہیں کہ جو ملک کا سربراہ ہوتا ہے وہ والد کی طرح ہوتا ہے. میں نے کل بھی آپ کے بچوں کو دعا دی تھی کہ اللہ تعالیٰ کرے کہ آپ کے بچوں کو کبھی کوئی تکلیف نہ آئے, لیکن آپ خود کہتے ہیں کہ سربراہ والد کی طرح ہوتا ہے. تو اگر خدا نخواستہ آپ کے گھر میں یہ آفت آتی تو کیا آپ ان کو بھی بلیک میلرز کہتے, یہی بات کرتے؟ بہت ویسے ہر شخص حیران ہے, 22 کروڑ عوام حیران ہے کہ آپ جا نہیں سکے, لیکن ہمدردی کے 2 بول تو آپ بول سکتے تھے. اور پھر آپ یہ کہتے ہیں کہ اپنے مردوں کو دفناؤ, میں تب آؤں گا. آپ شرطیں لگا رہے ہیں ان کے ساتھ. بھئی جن لوگوں کی تم چیخو پکار پر نہیں گئے, آہو بکا پر نہیں گئے, ان کے مردے دفنانے کے بعد اگر تم ان کے پاس جاؤ گے تو ان کو تمہاری کیا ضرورت ہے؟ جب تم ان کے دکھ کی گھڑی میں ان کے ساتھ شریک نہیں ہوئے تو اس کے بعد تم جتنی دفعہ مرضی جاؤ, تمہارے نہ جانے کی کوئی حیثیت ہے, نہ تمہارے جانے کو تب کوئی مانے گا. کتنے مستقبل اجڑ گئے, کتنی ماؤں کی گودیں اجڑ گئیں, کتنے بہنوں کے بھائی چلے گئے, قیامت ٹوٹی ان لوگوں پر. کھلے آسمان کے نیچے وہ بیٹھے ہیں اور آپ لاشوں کے ساتھ ضد لگا کر بیٹھے, آپ لاشوں کے ساتھ مقابلہ کر رہے ہیں, آپ مظلوموں کے ساتھ مقابلہ کر رہے ہیں اور ضد لگا کے بیٹھے. آپ کی انا اور تکبر جو ہے وہ آپ کو وہاں جانے نہیں دے رہا. بڑی عجیب بات ہے. اگر تکبر اور ہٹ دھرمی کا کوئی چہرہ ہوتا تو عمران خان جیسا ہوتا. اور پھر یہ بھی کہا گیا کہ میڈیا کو نہیں بتایا جا سکتا کہ عمران خان صاحب کے نہ جانے کی کیا وجہ ہے. اگر تو وہ وجہ سیکیورٹی تھی, اگر تو وہ وجہ کوئی آپ کی زندگی کی حفاظت تھی, تو میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ ہمیں بھی خطرہ تھا, ہمیں بھی منع کیا گیا, سیکیورٹی کلیئرنس ہمیں بھی نہیں ملی, لیکن ہم وہاں گئے, جو بھی ہم کر سکتے تھے وہ ہم نے کیا. لیکن میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں, اور قوم بھی یہ پوچھنے میں حق بجانب ہے, کہ آپ وہاں پر تشریف نہیں لے گئے, آپ کی زندگی کو اگر خطرہ تھا تو کیا 22 کروڑ عوام کی زندگی اور وہ جو 10 تابوت وہاں پر پڑے ہیں ان کانکنوں کی زندگی سے زیادہ آپ کی زندگی جو ہے وہ اس کی قیمت زیادہ ہے؟ آپ کی زندگی اس سے زیادہ قیمتی ہے؟ جن 22 کروڑ عوام پر آپ مسلط ہیں ان کی زندگیوں کی کوئی قیمت نہیں, کوئی حیثیت نہیں, آپ کی زندگی ان سے زیادہ قیمتی ہے؟ میں پھر کہوں گی کہ آپ کی ذمہ داری نہیں تھی, آپ کا فرض تھا, اور اس فرض کو آپ نبھانے میں ناکام ہوئے. آپ نہ صرف بزدل ہیں, ڈرپوک ہیں, بلکہ اگر آپ سیکیورٹی تھریٹ کی وجہ سے وہاں نہیں گئے تو آپ کو سلیکٹ ہونے کی بہت جلدی تھی. آپ کو پھر 1000 بار سوچنا چاہیے تھا کہ یہ قوم کی 22 کروڑ عوام کی جو ذمہ داری آپ کے سر پہ آئی ہے, اس کا جواب آپ کو اللہ تعالیٰ کو دینا پڑے گا. اس کا جواب آپ کو 22 کروڑ عوام کو دینا پڑے گا. اس کا جواب آپ کو نہ صرف اس دنیا میں بلکہ اللہ تعالیٰ کو بھی دینا پڑے گا. کیا جواب دیں گے؟ اور اچانک وہ جو 6 دن سے وزیر رٹ لگا رہے ہیں کہ سیکیورٹی تھریٹ تھا, وہ تو آج خود ہی انہوں نے بتا دیا کہ سیکیورٹی تھریٹ نہیں تھا, وہ انا تھی, وہ ضد تھا, اور وہ بلیک میلنگ تھی. یہ آپ خود آج عوام کو بتا رہے ہیں. قوم جاننا چاہتی ہے کہ کون سی ایسی مصیبت تھی, کون سی ایسی مصلحت تھی جس نے آپ کو جانے سے, مظلوموں کے سر پر ہاتھ رکھنے سے روکے رکھا. اگر یہ تقاضۂ تابعداری ہے تو قوم یہ پوچھنے میں حق بجانب ہے
کہ عوام کی زندگیوں سے زیادہ آپ کی تابعداری ضروری ہے؟ اگر یہ بے حسی اور سفاکی ہے تو بھی قوم کو بتا دیجئے تاکہ ہمیں پتہ چل جائے کہ مصیبت کی کسی گھڑی میں آپ کی طرف نہیں دیکھنا اور آپ نہیں آئیں گے اور آپ مظلوموں کو بلیک میلرز کہہ کے بلائیں گے. اور اگر یہ آپ کی توہم پرستی ہے وہ وجہ بن گئی تو وہ بھی قوم کو بتا دیں تاکہ قوم کو پتہ چل جائے کہ 22 کروڑ عوام کی زندگی جو ہے وہ کسی انسان کے ہاتھ میں نہیں ہے, کسی حکومت کے ہاتھ میں نہیں ہے. وہ جو ہے وہ اس کا فیصلہ اب توہم پرستی کیا کرے گی. اور آپ یہ دیکھیں کہ یہ کوئی ایک واقعہ نہیں ہے, یہ ایک مائنڈ سیٹ ہے, یہ ایک ٹرینڈ ہے اور یہ ایک پیٹرن ہے. یہ وہی مائنڈ سیٹ ہے جس کو جب کہا جاتا ہے کہ لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں مہنگائی سے, آپ نے تو بڑے سہانے خواب ان کو دکھائے تھے, تو آپ یہ کہتے ہیں کہ لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں تو میں کیا کروں, میرے پاس جادو کا کوئی بٹن تو نہیں ہے. یہ وہی مائنڈ سیٹ ہے جو موٹر وے پہ جب ایک خاتون کی اس کے بچوں کے سامنے بے حرمتی ہوتی ہے تو اس کو کہا جاتا ہے کہ وہ رات کے وقت گھر سے کیوں نکلی اور وہ اکیلی کیوں جا رہی تھی. اور یہ وہی مائنڈ سیٹ ہے جب پینشنرز, لیڈی ہیلتھ ورکرز یا جو سرکاری ملازمین ہیں یا اساتذہ جو ہیں جب اپنے مطالبات لے کر اسلام آباد کی سڑکوں پر نکلتے ہیں تو ان کی تذلیل کی جاتی ہے. وہ جب مائیں بہنیں بیٹیاں اسلام آباد میں کھلے آسمان کے نیچے بیٹھی ہوتی ہیں تو وہاں پر ان کو کوئی جا کر پوچھنے والا نہیں ہے بلکہ ان کو ٹیئر گیس ان پر پھینکی جاتی ہے, ان کے اوپر ڈنڈے برسائے جاتے ہیں. اور پھر یہ وہی مائنڈ سیٹ ہے کہ جب اب قوم کی بیٹیوں کی بے حرمتی آئے روز کا واقعہ بن گیا. کل بھی میں نے سنا کہ وہ جو برج سے چھلانگ لگا دی تھی تو اس دن کوئی قصور کی زینب کو یاد نہیں کرتا. اس دن کسی کو توفیق نہیں ہوتی کہ اس وکٹم کے گھر جائے اور اس کے سر پہ ہاتھ رکھے, اس کے زخموں پر مرہم رکھے. اور یہ وہی مائنڈ سیٹ ہے کہ اسلام آباد کی سڑکوں پر ایک نوجوان کا جو اوبر چلا کر اپنی روزی کماتا تھا اور وہ تحریک انصاف کا سپورٹر تھا, اسلام آباد کی سڑکوں پہ اس کو 22 گولیاں مار کر اس کو قتل کر دیا گیا. چلے میں مانتی ہوں کہ ہزارہ برادری کے ساتھ افسوس کرنے آپ کو کوئٹہ جانا پڑنا تھا. اسلام آباد کا وہ آپ کا اپنا سپورٹر تھا, اپنی جماعت کا, 22 گولیاں آپ نے اس کے سینے میں, اس کے جسم میں اتار دی. آپ کو اتنی توفیق نہیں ہوئی کہ اس کے والدین کو جو دہائیاں دیتے رہے, جو ٹی وی پہ آ کے روتے رہے کہ ہم اس کے سپورٹر تھے, کسی کے کہنے پر ہم نے اس کو ووٹ دیا تھا, کہ آپ اس کو جا کے دلاسا دے آتے. اور پھر آپ کہتے ہیں کہ فوج سب جانتی ہے. کیا فوج جانتی ہے کہ آپ کتنے بڑے بزدل ہیں؟ کیا فوج یہ جانتی ہے کہ لاشیں لوگ رکھ کے بیٹھے ہوئے اور آپ اپنی بزدلی اور اپنی انا کی وجہ سے آپ وہاں پر نہیں پہنچے؟ کیا فوج یہ جانتی ہے کہ آپ کی نالائکی نے, آپ کی بے رحمی نے, آپ کی نااہلی نے پورے ملک اور 22 کروڑ عوام کو اپنی لپیٹ میں لے لیا؟ کیا سلیکٹرز یہ جانتے ہیں کہ انہوں نے 22 کروڑ عوام کے ملک کی تقدیر ایک ایسے انسان کے حوالے کر دی کہ جس نے پہلے اپنی نالائکی اور نااہلی سے معیشت کو برباد کیا, اپنی ناعاقبت اندیشی اور اپنی چھوٹی سوچ سے اس نے پاکستان کے دیرینہ دوستوں کو ناراض کیا, فارن پالیسی کا بیڑا غرق کیا, جس نے اپنی نالائکی اور نااہلی کی وجہ سے اور اپنی غلط ترجیحات کی وجہ سے پہلے گورننس کا بیڑا غرق کیا اور اب وہ مظلوموں کو بلیک میلرز کا لیبل دے کر وہ انسانیت کی توہین کر رہے ہیں. تو میں سلیکٹرز سے بھی یہ سوال کرنا چاہتی ہوں کہ کیا 22 کروڑ عوام میں آپ کو یہی ایک سوغات ملی تھی؟ کیوں آپ نے 22 کروڑ عوام کی زندگیوں سے کھیلنے کے لیے ایسے نالائق, نااہل اور بے حس شخص کو مسلط کیا عوام کے اوپر؟ اور مجھے یہ بھی پتا چلا ہے کہ کچھ سیکیورٹی ادارے جو ہیں وہ کام یہ حکومت کا ہے کہ جا کے دھرنے میں بیٹھے افراد سے بات چیت کرے, ان کے زخموں پر مرہم رکھے. اور جب سیکیورٹی ایجنسیز یہ کام کر رہی تھیں اور سنا تھا کہ مذاکرات بالکل قریب تھے کہ کامیاب ہو جاتے, آپ نے اس قسم کا
नाआकबत अंदेशी वाला बयान दाग दिया, वो सिक्योरिटी इदारे भी सर पकड़ के बैठे होंगे कि किस इंसान से पाला पड़ा है हमारा। ना सिर्फ सर पकड़ के बैठे होंगे बल्कि सर पीट रहे होंगे। और फिर 73 साल में तो ये सुनते आए थे कि चंद अफराद की गलतियां करते हैं और उसका जो खमियाजा है वो हुकूमतों को भुगतना पड़ता है। यहाँ पर तो बिल्कुल उलट हिसाब है। यहाँ पर तो ये हुआ कि हुकूमत जो पे दर पे गलतियां कर रही है उसका खमियाजा सिलेक्टर्स को भुगतना पड़ रहा है। आवाम सिलेक्टर्स से जवाब मांग रही है। और फिर आप किसी वक्त में जब आप ऑपोजिशन में हुआ करते थे तो आप हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु की मिसालें दिया करते थे। आज वो मिसाल किसी को याद नहीं आई। आज उनका वो कौल और फरमान भी किसी को याद नहीं आया जब उन्होंने कहा कि दरियाए दजला के किनारे अगर कोई जानवर भी भूखा प्यासा मर जाए तो हुक्मरान को जवाब देना पड़ेगा। आप तो कौम को ये बताते थे ना, तो वो कौम आपसे आज जवाब मांगती है कि आप ड्रामाज देखने का टाइम है आपके पास, कुत्तों के साथ खेलने का टाइम है आपके पास, और बड़े बड़े लॉन्स में बैठकर सोफों के ऊपर धूप सेकने का टाइम है आपके पास, लेकिन हजारा बरादरी के गम में शरीक होने का टाइम नहीं है आपके पास। और जवाब तो आपको देना पड़ेगा। ये कौम आपसे जवाब लेकर रहेगी। ये कौम आपसे भी जवाब मांग रही है, ये कौम आपके सिलेक्टर्स से भी जवाब मांग रही है। और ये कौम कह रही है कि खुदा के बंदे बनो, बंदों के खुदा मत बनो। और मुझे वो बहादुर शाह जफर का शेर भी याद आ रहा है कि जफर आदमी उसको ना जानिएगा, हो वो कितना ही साहिबे फहमो ज़का, जिसे ऐश में याद खुदा ना रही, जिसे तैश में खौफ खुदा ना रहा। तो यहाँ ऐश और तैश के अलावा सफाकी भी है, फिरौनियत भी है, तकब्बर भी है। मैं अल्लाह ताला से दुआ करती हूँ कि इतने नाअहल और बेहिस हुक्मरान से पाकिस्तान के 22 करोड़ अवाम को निजात दे, ताकि पाकिस्तान फिर एक दफ़ा फिर तरक्की के रास्ते में पे दोबारा आ सके। और मैं आज हाथ जोड़कर अपनी हज़ारा बरादरी से भी जो धरने में बैठी अपने प्यारों को की लाशें आगे रख के, मैं कौम की बेटी होने के नाते मैं पूरी कौम की तरफ से हाथ बांध के उनसे इल्तिजा करती हूँ कि आप अपने प्यारों को दफना दीजिए, उनको अल्लाह ताला के हवाले कर दीजिए। जिस इंसान से आप उम्मीद लगा के बैठे हैं उस इंसान के सीने में दिल नहीं। बहुत बहुत शुक्रिया। क्या लाशों को एनआरओ देंगे? वो किसको एनआरओ देना? उनसे ना वो किसी को एनआरओ देने की पोजीशन में है। वो तो खुद शायद उनको क्वेटा जाने की इजाजत नहीं मिली, तो जिसको इजाजत ना मिले उसकी क्या हैसियत है एनआरओ देने की किसी को? नहीं, इस मामले में आप मुझे मत उलझाएं। अगर मैं सियासत करना चाहती तो आपको मुंह छुपाने की जगह ना मिलती। इसको अपनी नाअहली को और अपनी नालायकी को, अपनी गफलत को, अपनी बेहिसी को ये कह कर के सियासत ना की जाए, उसके नीचे छुपाने की कोशिश ना करें। अगर आप ये समझते हैं कि हम आपकी नाअहली और नालायकी और बेहिसी को ये कहकर फरामोश कर देंगे कि सियासत नहीं, तो सियासत किस चीज का नाम है? सियासत कौम और अवाम की खिदमत करने का नाम है। अगर आप उसमें फेल होते और आप अगर अपनी जिम्मेदारियों की में गफलत बरतते तो हम हक बजाने में आपके ऊपर उंगली उठाने में हमें ये सबक ना दें कि सियासत ना करें। अगर हम नहीं बोलेंगे उनके लिए, हजारा बरादरी के लिए, तो कौन बोलेगा? आप ये बिल्कुल ना सोचें कि हम आपको जाने देंगे। हम आपको बिल्कुल ये सियासत के खेल में छुपने नहीं देंगे। जी
लेकिन ये पहला वाकया नहीं है, 22 साल से ये वाकयात हो रहे हैं, हजारों की तादाद में वो लोग शहीद हो चुके हैं। आपकी हुकूमत में रही, उस दौर में भी ये वाकयात हुए हैं। इससे पहले जरदारी साहब के दौर में तो लोगों लोग जो है वो शहीद हुए हैं। तो वहाँ तक तो सही है, लेकिन जिम्मेदारी को 20 साल की जो हुकूमत है वो मुकम्मल नहीं। और आखिरी वाकया PTM का पाकिस्तान अवामी तहरीक में पुलिस वालों ने आपके दौर में भी बेगुनाह फैसले के करीब शहीद किए। देखिए मेरी बात सुने, बात यह है कि 73 साल में ये जो आमिरों की तोहफे दिए हुए हैं दहशत गर्दी के, ये जो दहशत गर्दी का तोहफा मुशर्रफ से मिला था पाकिस्तान को, जिसमें गली गली जगह जगह बारूद की बू आया करती थी और लाशें उठती थी, वो अल्लाह ताला के फजलो करम से एक इलेक्टेड हुकूमत ने, जिसके सरबराह मियां मोहम्मद नवाज शरीफ थे, उन्होंने सिक्योरिटी एजेंसीज के साथ, सिक्योरिटी इदारों के साथ मिलकर इस मुल्क से दहशत गर्दी को ख़त्म किया था। और उस पर ज़रब-ए-अज़्ब लड़ी गई थी, उस पर रद्दुल फसाद लड़ी गई थी, और उसका जो खात्मा हुआ था वो इनकी नाअहली और नालायकी और गलत प्रायोरिटीज़ की वजह से उस दहशत गर्दी ने सर उठा लिया। और सारे जो जितने भी आपकी तरजीहात हैं वो सारी आपकी गलत हैं, और आप क्योंकि उन चीज़ों के पीछे लगे हुए हैं जिनका नाम मैं इस वक्त नहीं लेना चाहती, मैं इसको सियासी नहीं बनाना चाहती, आपकी उन गलत तरजीहात की वजह से, और आपने इदारों को भी उस तरफ लगाया हुआ है, सब अपनी गफलत के मुर्तकिब हुए। और मैं फिर भी ये कहती हूँ कि हो जाता है, हादसा हो गया, लेकिन 73 साल में मैंने इतनी सफाक, बेहिस और बेरहम हुकूमत नहीं देखी। आपको दहशत गर्दी का वाकया हो गया, आपको वहां जाने से कौन रोक रहा है? जितनी हुकूमतों के आपने नाम लिए, हादसात उनके वक्त में भी हुए, दहशत गर्दी उनके वक्त में भी हुई, लेकिन कौन सी ऐसी हुकूमत थी जिसको बिलक बिलक के अवाम पुकार रहे थे और वो कह रहे थे ये हमें ब्लैकमेल कर रहे हैं? जी नहीं, मुझे आई नो प्लीज, आज मैं सियासत पे बात नहीं करूंगी। नहीं, आपको जो नहीं, प्लीज एक्सक्यूज मी, ये जो है ये हज़ारा बरादरी के लिए मैं ये कर रही हूँ, इसमें मैं आज किसी भी सियासी बात का जवाब नहीं दूंगी। जो भी आपके PDM से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं, हमारी स्ट्रैटेजी से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं, आपको आगे बहुत सारी ऐसी प्रेस कॉन्फ्रेंसेज होगी, आपको मैं पूरा मौका दूंगी उस पर बात करने का। शुक्रिया। नहीं, नो, मैं आप देना चाहेंगे? आप दीजिए। देखिए, हमारे दौरे हुकूमत में मई 2018 में 10 या 11 मजदूरों का वहाँ पे कत्ल हुआ था, और उस वक्त एक भूख हड़ताल की थी और उन्होंने एहतजाज किया था। और चूंकि इसका एक पस मंज़र है, 14 सालों में 2000 से ज़्यादा हज़ारा बरादरी के लोग निशाना बने हैं, तो उनकी कम्युनिटी का मुतालबा था कि हम तब भूख हड़ताल ख़त्म करेंगे जब आर्मी चीफ यहाँ पर आएंगे। तो मैं इंटीरियर मिनिस्टर था और आर्मी चीफ जनरल कमर बाजवा, हम कोयटा गए और वहाँ पे मैंने जाके जो उनके नुमाइंदे थे उनकी भूख हड़ताल ख़त्म कराई, उन्होंने आर्मी चीफ से मुलाकात की और उनकी तसल्ली तशफ़ी हो गई। मैं सिर्फ ये सवाल करना चाहता हूँ कि क्या प्राइम मिनिस्टर की ईगो, प्राइम मिनिस्टर की सिक्योरिटी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से ज़्यादा बड़ी है? अगर मई 2018 में इंटीरियर मिनिस्टर के साथ आर्मी चीफ भी चल के कोयटा चले जाते इसलिए कि उनकी तसल्ली हो जाए, तो प्राइम मिनिस्टर को क्या अमरे मुमाने था कि अगर उनके जाने से इतनी मजलूम कम्युनिटी को तसल्ली और तशफ़ी हो जाती? देखिए, बलूचिस्तान की जो गवर्नमेंट है और जिस तरह वो लाई गई है, बाप पार्टी जो है, बिना माँ बाप के जो पार्टी अचानक बन गई, इसी तरह जो ये बेहिस खान साहब हैं, ताबेदार खान साहब, जिस तरह रातों रात इनके लिए रिगिंग करके इनको इंस्टॉल किया गया। जब आप इस तरह के लोगों को मुसल्लत करेंगे अवाम के ऊपर, तो जब भी अवाम पर कोई दुख की घड़ी आएगी या अवाम को इनकी ज़रूरत पड़ेगी, ये आपके लिए अवेलेबल नहीं होंगे। बस मुझे इतना ही कहना था। बहुत बहुत शुक्रिया। जी
बाय द वे, मैं ढूंढती रही कि जो वज़ीर आला बलूचिस्तान कहाँ हैं, तो मुझे सिर्फ उनकी चंद ट्वीट्स नजर आई. इसके अलावा ना वज़ीर आला का कुछ पता है, ना वज़ीर आज़म का कुछ पता है. जब आप ऊपर से ला के लोगों को जो पैराशूट करके आते हैं, मुसल्लत करते हैं, तो वो अवाम को जवाब देने ही होते हैं. मैं इस तरह के किसी भी इंसान का जिनके अंदर इखलाक की कोई रमक भी नहीं है, मैं उनकी किसी बात का कोई जवाब नहीं देना चाहती. एक उनकी सुन ले जी, आखिरी रह गए. जी जी, नहीं, मेरी सिंध की ये पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं है. जिस दिन मेरे कमरे पे धावा बोला था, मैंने उस दिन भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी. शुक्रिया शुक्रिया.